बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मंडी स्टार चैनल पर आप दोस्तों को खुश आमदेद कहते हैं। ये वीडियो कंकरेज गाय के हवाले से है। इसकी मैंने एक वीडियो पहले भी अपलोड की थी। आज मैं ज़रा आपको इसके बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन दूंगा। दोस्तों, हम लोग ज़िला मुजफ्फरगढ़ कोट अद्दू से रवाना हुए। हमारी मंजिल थी सिंध थर पार्कर का इलाका। क्योंकि हमारे पास बड़ी गाड़ी थी तो हमारा ये जो सफ़र बनता है ये तकरीबन 2000 किलोमीटर बनता है। 1000 किलोमीटर जाने का, 1000 किलोमीटर आने का। और इस दौरान बीच में हमने कुछ मज़ीद आवारागर्दी भी की, इसलिए हमारा तो तकरीबन कोई 90,000 रुपये का पेट्रोल खर्च हुआ अपनी गाड़ी पर। ये दोस्तों को मैं एक आइडिया दे रहा हूँ। अगर आपके पास छोटी गाड़ी है तो आप 30-35 हज़ार के पेट्रोल में आराम से आ जा सकते हैं, मज़ीद अगर आप टाइम वेस्ट ना करें। लेकिन क्योंकि जब बंदा इलाके में जाता है तो उसकी कोशिश होती है कि अब यार ये भी देख लूँ, ये भी देख लूँ, और बस हमने भी फिर वही कुछ किया। दोस्तों, ये जो मनाजिर आप इस वक्त देख रहे हैं ये थर पार्कर साइड के मनाजिर हैं। हमने तिल्हार मंडी का विज़िट किया कंकरेज गाय की तलाश में। हम उमरकोट भी गए, थर पार्कर साइड के जो मज़ाफ़ात हैं वहाँ भी गए। बॉर्डर के जो करीबी एरिया हैं वहाँ पर ये नस्ल मिलती है, नगर पार्कर वगैरह। साथ जो इलाका है वो रेतला टाइप इलाका है, बंजर टाइप आप कह सकते हैं। इसके अलावा हमने मिट्टी, छाछरो, कुंदरी साइड का भी विज़िट किया। जैनवन नस्ल यानी ओरिजिनल ब्रीड 100% प्योर ज़रा मुश्किल से मिलती है। लोग कहते हैं कि हम असल माल देते हैं, लेकिन वो असल होता नहीं है, वो बी कैटेगरी गाय होती है। और अगर आप ओरिजिनल माल ढूंढना चाहते हैं तो ये आपको थर पार्कर, नगर पार्कर, छाछरो, मिट्टी वगैरह यहाँ की जो मज़ाफ़ाती साइडें हैं वहाँ पर डिफरेंट फार्म बने हुए हैं, आप वहाँ से जाकर ले सकते हैं। हमने जो मंडी से 4-5 गाय खरीदी वो 1.5 लाख की भी खरीदी, 2 लाख की भी खरीदी, लेकिन वो बी कैटेगरी थी। लेकिन क्योंकि हमने ब्रीडिंग के लिए गाय लेनी थी तो अगर हमें प्योर, बिल्कुल प्योर नहीं भी मिलती थी तो उसकी खैर थी। हम इसके ऊपर ब्राह्मण का सीमा लिखवाना चाहते हैं। जो असल ब्रीड है वो सिर्फ चंद हज़ार पर मुश्तमिल है और कोई सेल भी नहीं करना चाहता। अगर कोई सेल करना चाहता है तो 4 से 5 लाख रुपए की रेंज में वो प्योर ब्रीड कंकरेज मिलती है। याद रहे, ये वही ब्रीड है जो इंडिया से आज से तकरीबन कोई 200 साल पहले ब्राज़ील की तरफ रवाना हुई, यानी कि एक्सपोर्ट हुई। और वहाँ पर जाकर फिर उन्होंने अपनी जो गुजरट गाय है उसके साथ इसकी क्रॉस ब्रीडिंग की और उससे एक अच्छी ब्रीड तैयार करने में कामयाब हुए। और फिर उसी ब्रीड से अमेरिका के अंदर जो उनकी दूसरी ब्रीडें हैं उनके साथ क्रॉस ब्रीडिंग हुई और बाद में फिर आपके सामने ब्राह्मण जैसी शाहकार चीज़ जो है वो सामने आई। कहने का मकसद ये है कि हमारे पास भी इस तरह की कमाल की चीज़ें मौजूद हैं। अगर हम क्रॉस ब्रीडिंग करें इस ब्रीड को अपनी साहिवाल के साथ, अपनी चोलस्तानी के साथ, तो हम भी एक अच्छी चीज़ बनाने में कामयाब हो सकते हैं। यहाँ ये बात मैं आपके गोश गुजार कर दूँ कि ये जो नस्ल है ये नर ज़्यादा देती है, मादियाँ कम देती है। 9:1 की रेशो है, यानी एक गाय अपने पूरे लाइफ स्पैन के अंदर बिलफर्ज 10 बच्चे अगर देती है तो उसमें से 9 बछड़े होंगे और 1 बछड़ी होगी। इसलिए भी इस नस्ल की जो बछड़ियां हैं वो कम सेल की जाती हैं। ख़ास तौर पर जो प्योर ब्रीड की बछड़ियां हैं उनको सेल करने का रिवाज बहुत कम है। अब या तो इसके सेक्स सीमन पर काम किया जाए, या वो जो दूसरी एक नई टेक्नोलॉजी आई है एम्ब्रियो ट्रांसफ़र टेक्नोलॉजी, उसके ज़रिए इस नस्ल की ब्रीडिंग की जाए, इस नस्ल को मज़ीद इन्हांस किया जाए और ये आम बंदा जो है जो सुबह सिंध में नहीं है ये ब्रीड वहाँ से फैले। क्योंकि जितनी इस ब्रीड के अंदर कैपेसिटी है, कैपेबिलिटी है, अगर हम इसको साहिवाल से, चोलस्तानी से, धन्नी से, दाजली से और सिब्बी से क्रॉस करें तो यकीन करें, क्रॉस ब्रीडिंग के मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ लेकिन अपने तजर्बे की बेस पर बता रहा हूँ कि एक ज़बरदस्त किस्म की ब्रीड हम निकाल सकते हैं। दूध भी इस गाय के पास अच्छा होता है, आराम से 14-15 लीटर तक दूध आप निकाल सकते हैं इस गाय से। वैसे तो इसका मिल्क रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, 4900 लीटर तक भी एक सुबह में इस गाय से दूध लिया जा चुका है।
اس کا مطلب ہے جینیٹکلی یہ ملک کے معاملے میں بھی ایک اچھی گائے کنسیڈر کی جا سکتی ہے۔ منڈیوں میں جب ہم جاتے ہیں تو چوتھے سوئے، تیسرے سوئے، دوسرے سوئے، پانچویں سوئے والی گائے ہوتی ہے، کوئی گائے تلڑ ہوتی ہے، اور یعنی کہ روٹین سے نارمل گائے آپ کو ملتی ہے، اور جو اچھی گائے ملتی ہے وہ بھی تقریباً 50%، 60% تک پیور ہوتی ہے، اس سے زیادہ پیور نہیں ہوتی۔ لیکن جو شوقین دوست ہیں جو سفر کر کے جاتے ہیں وہ کہتے ہیں یار کوئی پیس اٹھا ضرور لو، 3 دانے 4 دانے لے لو، تاکہ پھر ان کا رزلٹ دیکھیں گے، اس کے بعد پھر کوششیں جاری رکھیں گے، انشاءاللہ تعالیٰ اچھی چیزیں مل جائیں گی۔ یہاں سے آپ اگر پنجاب سے جانا چاہتے ہیں تو آپ کو دوستو پنجاب سے جانا پڑے گا، سمجھ لیں حیدرآباد۔ حیدرآباد سے پھر آپ میر پور خاص کی طرف جائیں گے۔ جب آپ اس علاقے میں پہنچ جائیں گے تو سمجھ لیں کہ آپ کنکریج گائے کے علاقے میں پہنچ چکے ہیں۔ منڈیاں بھی ان علاقوں میں کافی لگتی ہیں۔ ہم ٹنڈو محمد خان، تلہار منڈی، ٹنڈو محمد جان یا جان محمد منڈی، ٹنڈو الیار منڈی، اس طرح کی منڈیوں کے نام ہیں، کچھ نام یاد ہیں، چھاچھرو منڈی ہے، مٹھی منڈی ہے، کچھ چھوٹی منڈیاں لگتی ہیں، کچھ بڑیاں منڈیاں لگتی ہیں۔ پرچیاں جو ہیں یہاں پر 1000 روپے ہے خریدار پر، اور جو 1500 روپے ہے وہ سیل کرنے والے نے دینا ہوتا ہے۔ یہ جناب ہمارے جو میزبان ہیں جناب، انہوں نے یہ سمجھ لیں کہ جانور پکڑا ہوا ہے، اور ہم ان کی میزبانی انجوائے کرتے ہوئے نہ صرف اس علاقے میں گھومتے رہے بلکہ انہوں نے ہماری بڑی ہیلپ بھی کی۔ یہ آپ کڈز دیکھ لیں، ماشاءاللہ بہت اعلیٰ کوالٹی کے ہیں، اور 1 لاکھ 1.5 لاکھ، 1.25 لاکھ 1.5 لاکھ روپے تک یہ چھوٹے بچے جو ہیں یہ بآسانی مل جاتے ہیں۔ ہماری کوشش ہوگی کہ ہم جو اگلی منڈیاں ہیں وہ بھی کور کریں، لیکن اس کے لیے آپ دوستوں کا تعاون چاہیے۔ دیکھیے، اگر آپ چینل سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کریں گے، ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں گے، تو ہمیں بھی انکریجمنٹ ملے گی، ہم بھی یہ کام جو ہے وہ پوری تندہی کے ساتھ کریں گے۔ لیکن اگر آپ دوست سپورٹ نہیں کریں گے تو پھر یقیناً ظاہری بات ہے اتنا خرچہ کر کے ہر روز سفر کرنا اور مشکل ہو جاتا ہے۔ تو روٹ میں نے آپ کو بتا دیا ہے، اگر آپ خود جانا چاہتے ہیں، کیونکہ اکثر دوستوں کا سوال ہوگا، آپ ملتان پہنچیں، ملتان سے سی پیک کے ذریعے آپ سکھر، مورو، حیدرآباد سے میر پور خاص۔ جب آپ میر پور خاص میں پہنچ گئے تو سمجھ لیں کہ آپ کنکریج گائے کے علاقے میں پہنچ گئے، اور عمر کوٹ تک زیادہ تر انٹرنیٹ جو ہے وہ کام کرتا ہے۔ اس کے اس سے آگے اگر آپ جائیں تو انٹرنیٹ کی سروس اتنی زیادہ اویلیبل نہیں ہے۔ باقی روڈز وغیرہ کے بارے میں آپ کو بتا دوں، روڈز اوکے ہیں، آپ وہاں پر ٹریولنگ میں کوئی ایسی خاص پریشانی محسوس نہیں کریں گے۔ منڈیوں کی بات کر لوں، ہفتہ، اتوار، سوموار، یہ 3 دن جو ہیں یہ بڑی منڈیاں زیادہ لگتی ہیں، اور جو تھری نسل ہے وہ آپ کو یہاں پر زیادہ دیکھنے کو ملتی ہے۔ باقی جو چھوٹی منڈیاں ہیں یقیناً دوست ان کا بھی وزٹ کر سکتے ہیں، وہ بدھ، جمعرات، جمعہ، ان دنوں کے اندر عام طور پر جو چھوٹی منڈیاں ہیں وہ سجائی جاتی ہیں۔ تو جناب یہ ہماری کنکریج گائے کے حوالے سے ویڈیو تھی۔ بریڈنگ کے لیے ایک اچھی گائے ہے، خاص طور پر جو بھائی براہمن بریڈنگ کے شوقین ہیں وہ کراس بریڈنگ کے ذریعے اس گائے سے اچھا رزلٹ لے سکتے ہیں، اور ہم بھی اپنے ایکسپیریمنٹس کر رہے ہیں پنجاب کے اندر۔ جو ان ایکسپیریمنٹس کی رپورٹ ہوگی وہ بھی آپ کو ہمارے اس چینل پر وقتاً فوقتاً دیکھنے کو ملتی رہے گی، تاکہ جو دوست اس ویٹ میں ہیں کہ پہلے کوئی اور کرے پھر ہم کریں گے، تو ان کے لیے جناب جواب یہ ہے کہ پہلے ہم سٹارٹ کر چکے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو وہ ریزلٹس بھی دکھائیں گے، اس کے بعد پھر آپ دوست مارکیٹ میں آ جائیں، کوئی ایشو نہیں ہے، ہماری تو دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ باقی خریداری کے لیے عارف بھائی کا نمبر سکرین پر دیا ہوا ہے۔ آپ کو پنجاب کی منڈیوں سے کٹو مال، قربانی مال، گائے چاہیے، بچھڑے بچھڑیاں چاہیے، یا کٹو میں سے قربانی مال نکالنا ہے، یا سندھ کی منڈیوں سے اگر آپ کو کنکریج، تھری یا اس طرح دوسری اس علاقے کی دیسی بریڈ چاہیے تو جناب اس کے لیے بھی آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہماری سروسز انشاءاللہ تعالیٰ آپ دوستوں کے لیے حاضر ہوں گی۔ چینل کو سبسکرائب لازماً کیجئے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔